3 आदमी सुनार का काम करते थे, सुनार थे और जेवरात बनाते थे। और बादशाह जो था बड़ा आदिल था उस शहर का जी। वो शहर में रात को बादशाह हजरत उमर की रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरह से फिरा करता था कि कोई तकलीफ में तो नहीं, कोई मुसीबत में तो नहीं, कोई सो रहा, कोई रो रहा, कोई दर्द में, कोई बेचैनी में, कोई बेकरारी में, क्या हाल है मेरी रैयत का। अदल वाला बादशाह था, फिर रहा आधी रात के करीब। और ये तीनों सुनार एक मकान में बैठे हुए, मकान छोटे छोटे थे, अब आपस में बातें कर रहे। पूछा कि भाई तू क्या कमाता है, जो सोने के जेवरात बनाता है, तू कमाता क्या है? उसने कहा भाई मैं आधा खुद लेता हूं और आधा ग्राहक को देता हूं। यानी उसके सोने में से जो सोना जेवर बनवाने के लिए लाएगा उसमें से आधा निकाल लूँगा, इतना होशियार हूं मैं। और बादशाह सुन रहा कान लगाए हुए बाहर दरवाजे पर। दूसरे ने कहा तू क्या कमाएगा? अरे तेरे से ज़्यादा तो मैं कमाता हूँ, तेरे से ज़्यादा होशियार मैं हूँ। उन्हें क्या? उन्हें 2 हिस्से ले लेता हूँ, 1 हिस्सा ग्राहक को देता हूँ। तीसरे ने कहा तू क्या कमाएगा? सबसे ज़्यादा तो होशियार मैं हूँ, मेरे जैसा तुम नहीं कमा सकते। उन्हें क्या? उन्हें मैं ग्राहक को कुछ देता नहीं, सारा लेता। अब बादशाह ने तीनों की बातें सुन ली और सुबह को उसे बुला लिया जिसने यूं कहा कि मैं सारा लेता हूं, ग्राहक को देता ही नहीं। उसे बुला लिया और ये कहा कि मैंने रात तुम्हारी बातें सुन ली, मैं देखना चाहता हूं तुम्हारी होशियारी, अक्लमंदी जी, कि तू कैसे सारा ले लेता है और ग्राहक को नहीं देता। लिहाजा तेरे से एक हार बनवाना है सोने का। हाँ, तेरे से एक हार बनवाना है सोने का, लेकिन मेरे मकान, मेरी महल में आकर जो कोठड़ी है उसमें बैठ के बनावेगा और जेवरात, वो हथियार क्या कहते हैं, घड़ने के औजार भी मैं ही दूंगा, मेरे सिपाही देंगे। और सिपाही पहले पे खड़ा हुआ होगा, जब तू आएगा तब तेरी तलाशी लेगा, जब तू बना करके काम करके जाएगा तब तेरी तलाशी लेगा। और सोना मैं ही दूंगा, औजार मैं दूंगा, पहरा लगाऊंगा तेरे ऊपर, आते जाते तेरी पूरी तलाशी होगी ना। बहुत अच्छा। एक बात मेरी सुन लीजिए बादशाह सलामत, अगर मैंने आपको धोखा दे दिया तो मेरी खता भी माफ हो जाएगी। नहीं, हाँ खता माफ है, वो तो तेरी अक्लमंदी देख ले। हाँ, कोई सजा नहीं देंगे तुझे ना। बहुत अच्छा लाइए। अब उसे कोठड़ी बता दिए, महल के अंदर सिपाही खड़े कर दिए 2 तलाशी के लिए, औजार दिए, सोना दिया, सारी चीजें अपने पास से दी। अब वो उसने बनाना शुरू किया। जब जाता तलाशी ले लेते और जब आता तो तलाशी ले लेते पूरे तौर से। उसने दिन में तो हार बनाना शुरू किया सोने का बादशाह के लिए, बादशाह के यहाँ। और वैसा ही हार अपने घर में रात को बनाना शुरू किया, पीतल का, पीतल का हार अपने घर में बनाना शुरू किया रात को, और दिन में उसका हार सोने का। जब दोनों हार बन के तैयार हो गए, वहां सोने का हार बन के तैयार हो गया, यहाँ पीतल का हार बन के तैयार हो गया, तो उसने अपनी बीवी से कहा कि दही की मटकी में ये हार डाल के पीतल का तू वहां को गुजर, ये दही बेचने के बहाने से कि मैं दही बेच रहे हैं।
تو میں تجھے بلاؤں گا، سپاہیوں سے کہوں گا کہ ہار تیار ہو گیا، صرف دہی میں اس کو ڈوبا دینا ہے تاکہ اسے نکھر جائے، زیادہ دہی والے کو بلاؤ۔ تو یوں کہیے کہ میں نے اپنے دہی میں کہ مٹکی میں ڈالنا چاہتی ہے، میری دہی خراب ہو جائے گی، تو میں کہوں گا بھائی تیری دہی جتنی کی ہے اتنے پیسے تجھے دے دیے جائیں گے، تو راضی ہو جائیے، اور وہ دہی کی مٹکی میں وہ پیتل کا ہار ڈال کے لائیے۔ چنانچہ وہ چلی ہے، دہی کی مٹکی سر پر رکھ کر اور دہی بیچنے کی آواز لگائی ہے اور وہاں کو گزری ہے، تو اس نے سپاہیوں سے کہا کہ ہار تیار ہو گیا، اس دہی والی کو بلاؤ، مجھے اس کی دہی کی میں ہار کو ڈوبا دینا ہے تاکہ اس میں جلا اور نکھار آ جائے۔ انہوں نے بلایا، دہی والے نے کہا نہیں میں راضی نہیں، میری تو دہی خراب ہو جائے گی۔ ان کا جو تیرے کتنے کی دہی ہے، جتنے پیسے تو لینا چاہے وہ لے لے۔ ہاں انہوں نے خیر بہت اچھا، اب اس نے دہی کی مٹکی رکھ دی اس کے آگے، اور جناب نے اس نے وہ ہار ڈالا سونے کا، اور وہ پیتل کا ہار اس میں سے نکالا اور نکال کر کے کہا جا تو اپنی دہی کی مٹکی لے جا اور یہ پیسے لے جا۔ لے گئے اور بادشاہ سلامت کے پاس ہار پیش کر دیا، حضرت میں نے یہ ہار بنا کے تیار کیا، لے لیجیے۔ اب بادشاہ نے سناروں کو بلایا پرکھنے کے لیے کہ بتاؤ یہ ہار کیسا ہے، تو انہوں نے کہا تو خالص پیتل کا ہے۔ اب بادشاہ کی عقل حیران کہ میں نے اتنا تو نظام قائم کیا، اتنا پہرا لگایا، ہر چیز اپنے پاس سے دی، اس کی تلاشی آتے جاتے لوائی، پھر یہ پیتل کا کیسے بن گیا؟ عقل میں نہیں آیا۔ سارے سنار کہہ رہے ہیں کہ یہ پیتل کا ہے، بادشاہ سلامت انہیں پیتل کا ہو کیسے سکے؟ اب اس سے کہا کہ بھائی یہ سارے پیتل کا بتا رہے ہیں، اب تو ہی بتا یہ سونے کا ہے پیتل کا ہے؟ اور قصور تو تیرا ہم نے پہلے معاف کر دیا تھا، یہ تو پہلے کہہ دیتا کہ تیری عقل دیکھ لیں۔ اس نے کہا یہ خالص پیتل ہے۔ کیسے بن گیا؟ یہ سونے کا پیتل کیسے بن گیا؟ تو اس نے پھر قصہ سنا دیا کہ اس طرح کر دیا۔ تو جتنا بادشاہ عقل مند ہے اس سے زیادہ عقل مند رعیت ہے، کیونکہ رعیت پہ لاکھوں عقلیں ہیں اور بادشاہ پہ ایک، بادشاہ پہ تو ایک ہی دماغ ہوگا اور ایک ہی دل ہوگا، اور عقل دل میں ہوتی ہے، اور یہ لاکھوں دلوں والے جو ہیں ان کے سامنے وہ ایک دل کی عقل چلے گی کیسے؟ اسی واسطے دنیا کے جتنے بادشاہ ہیں سب اپنی رعیتوں سے پریشان ہیں کہ جتنے قوانین بناتے چلے جاؤ، مگر یہ رعیت جو ہے ان سارے قوانین کو اپنی عقلوں سے توڑتی چلی جائے گی، مال لگانے کا تیار، ذلیل ہونے کا تیار، تکلیفیں اٹھانے کا تیار، ایک ذرا سا ملک لینے کے لیے اس کے لیے تیار، مگر جنت کے لیے کوئی تیار ہے؟ تکلیفیں اٹھانے کا جتنی ملک کے لیے تکلیفیں اٹھانے کا تیار ہے؟ خدا کے نظام کو نہیں جانتے، انہوں نے حضور کے کام کو اپنا کام بنا لیا جی، اور اس دعوت پہ کھڑے ہو گئے اور جان مال پیش کر دی جی، تو اللہ تعالیٰ نے کسریٰ کی گردنوں کو سامنے جھکا دیا، اور قیصر کی اور مقوقس کی اور ان کے باطل ملکوں کے باطل کو توڑ دیا۔ ہم نے خدا کا نظام اور اس کی سنت سمجھی نہیں، تو اس لیے میرے دوست و بزرگوں یہ رحمت للعالمین کا